पुराने मौके पर इमरान हनफी खुदा की कसम 1 करोड़ पर कसम खा के काजीपुरा में डंके की चोट पर माइक के मुंह पर मजमे आम में आला रऊस ने छाप कहना चाहता हूं कि पूरी दुनिया के पर्दे पर सबसे बड़ा अगर कोई समाज सुधार आया है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह। शैतान से कोई नहीं लड़ा जितना मेरे नबी लड़े हैं। शैतान से सीधी सीधी फाइटिंग किसी की नहीं हुई जितनी मेरे नबी की हुई। और तो बोलिए सुभान अल्लाह। यही वजह है कि जिस दिन हुजूर आए थे 12 रबीउल अव्वल को, भीनी भीनी सुहानी सुहानी सुबह, क्या शान के साथ तशरीफ लाए तुम्हारे मेरे नबी, जिस शान से कोई नहीं आया हमारे मुस्तफा आए। हर एतबार से नंबर 1, आने में नंबर 1, रहने में नंबर 1, पर्दा फरमाने में नंबर 1, करोड़ों एंगल हैं उनकी इमेज से जुड़े हुए और हर एंगल पे मुस्तफा नंबर 1। और जोर से कहिए अल्लाह बढ़ा दे उसे कौन घटा देगा। अल्लाह को मंजूर है बढ़ाना तेरा तो कौन घटा देगा। तो जनाबे वाला जिस दिन मेरे नबी आए शान से आए, किस शान से आए? सुभान अल्लाह, क्या बात, किस शान से आए बताओ काजीपुरा वालों। इस शान से आए कि अल्लाह ने सात दिनों पर मुख्तसर में सुना दूं ताकि आगे बताऊं। मैं झगड़े की बात कर रहा हूं कि कौन सा झगड़ा था, किस वजह से जनाबे वाला हम ये ईद मिलाद मनाते हैं। मैं कहना चाहूँ बात जब आएगी नबी के आने की तो 2 मिनट में सुन लो। इस शान से आए, इस शान से कोई नहीं आया पूरी दुनिया के पर्दे पे। जिस शान से नबी आए हैं अल्लाह ने, जैसे ही मुस्तफा जाने रहमत को भेजने का टाइम हुआ मेरे रब ने हजरत जिब्राइल अमीन से इरशाद फरमाया, जिब्राइल झंडे उठा और 3 झंडे लेकर जा। एक झंडा जमीन के 0 पॉइंट पे लगा दे, एक झंडा जमीन के एंडिंग पॉइंट पे लगा दे, एक झंडा जमीन के सेंटर खाना काबा की छत पे लगा दे। सुभान अल्लाह। झंडे बड़े बड़े झंडे, सफेद कलर के झंडे, सफेद कलर, ये झंडे सफेद थे। बोलो सफेद ही क्यों थे? सफेद इसलिए थे कि जब 2 फौजों में टकराव होता है और दोनों में सुलह सफाई की बात आती है तो सफेद झंडे लहरा दिए जाते हैं। सफेदी अमन और अमान का निशान है, सफेदी सुलह हस्ती का पैगाम है, सफेदी पीस और अमन और अमान के इस्टेब्लिशमेंट का ऐलान है। सफेद झंडा जिब्राइल ने लगा दिया, जमीन के 0 पॉइंट पे लगा दिया, जमीन के एंडिंग पॉइंट पे लगा दिया, जमीन के सेंटर खाने काबा की छत पे लगा दिया। इतना गौरव बताओ पूरी दुनिया में झंडे क्यों लगे? इधर भी 0 पॉइंट पे, उधर भी 0 पॉइंट पे, इधर सेंटर में झंडे क्यों लगे? बताओ बताओ। ताकि सारे जमाने में खबर हो जाए, ताकि सारे जमाने में खबर हो जाए। बच्चों से कहो कोई आना नहीं इधर को, उधर ही चला जा, इधर को आना नहीं। तेरी समझ में नहीं आती? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तेरी माँ और तेरे बाप ने कुछ सिखाया नहीं? सुभान अल्लाह। समझ में आ रही है? ताकि जमाने भर को खबर हो जाए। क्यों झंडे लहराए गए? ताकि जमाने भर को खबर हो जाए कि गली गलियारों पर राज करने वाले नवाबों की नवाबी गई। गली गलियारों पर राज करने वाले नवाबों की नवाबी गई। अब वो सुल्तान आ रहा है जिसका राज 10, 20, 100, 50 साल नहीं चलेगा, जिसका राज सिर्फ मक्का और मदीना, यसरब और ताइफ में नहीं, अरब में ही नहीं, जिसका राज जमीन के इस कोने से लेकर और जमीन के उस कोने तक और 10, 20, 100, 50 साल नहीं, जब तक चांद और सूरज की आंखें पथरा नहीं जाती, जमीन के इस कोने से लेकर जमीन के उस कोने तक। अब अगर किसी का राज चलेगा तो मेरे मोहम्मद का राज चलेगा, राज चलेगा।
امام احمد رضا محدث بریلوی فرماتے ہیں قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، قرنوں بدلی رسول سبحان اللہ سبحان اللہ قرنوں یعنی اوور سینچریز، بدلی یعنی ٹرانسفرنگ، over centuries there was transferring from here to there, shifting from here to there. قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی اور چاند بدلی کا نکلا اور سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا. ٹائم قریب آ گیا جناب والا بھینی بھینی سوانی سوانی صبح مصطفیٰ جان رحمت کی آمد بابرکت کی بہار ہے. آ گئے مصطفیٰ سبحان اللہ، ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ. آ گئے مصطفیٰ، پوری دنیا کے پردے فرحت ہے، مسرت ہے، جوش ہے، ولولہ ہے، ترنگ ہے، چاروں طرف مبارکباد کا شور ہے. حضرت متم تھمتے وہ آنسو تھم گئے جناب والا، بے چینیت تھم گئی، پورا ماحول سناٹے میں ہے، چاروں طرف خوشی خوشی ہے، ہر طرف ہریالی ہے، سبزی ہے، شادابی ہے. مگر مکے کے پاس میں دو پہاڑوں کے بیچ میں البدایہ والنہایہ ایک بڑی کتاب ہے، اس کے اندر لکھا ہے دو پہاڑوں کے بیچ میں جناب والا یہی شیطان تھا جو بہت زور سے رو رہا تھا، چلا رہا تھا، میں تو کہوں ٹکرا رہا تھا. کیا کر رہے ہیں؟ ٹکرایا. والا کسی نے پوچھا تو کیوں رو رہا؟ ساری دنیا میں، سارے جگت، سارے سنسار میں خوشیوں کا ماحول ہے، تو اکیلا کیوں رو رہا ہے؟ اور جناب والا جواب دیا ارے کیوں نہ رو، بڑی مشکل سے ایک دن کا جوڑ جوڑ کے آشیانہ بنایا تھا، یہ کنگڈم کھڑی کی تھی میں نے، ظلم و ستم جبر و استبداد کی، میں نے جوئے کے اڈے بنائے، میں نے شرابوں کے اڈے بنائے، میں نے انسان کو انسان سے لڑوا ڈالا، میں نے آدم کے بیٹے کو حیوان بنا ڈالا، میں نے جانور بنا ڈالا. ان کی آنکھوں سے حیا چھین لی، ان کے کانوں سے حق آوازیں چھین لی، ان کے دلوں کو کالا کر ڈالا. میں نے قبیلہ واد اور برادری واد کے نام اور عفریت اور کوبرے کھڑے کر دیا اس سماج میں، اس سماج کو تباہ کر دیا. میں نے عورت کو مرد سے اور مرد کو عورت سے لڑوا دیا. میں نے پورے سماج میں شانتی کی استھاپنا کی اور اپنا سامراجیہ کھڑا کیا. زندہ باد کے نعرے لگوانا چاہتا تھا، مگر کیا کروں، بہت روکا، بہت روکا، یہ نہ آئے. میں نے اس کے آنے سے پہلے اس کے باپ پہ حملہ کروا دیا تھا، میں نے اسے نہ آنے کے بہت لاکھوں جتن کیے تھے، مگر پھر بھی عبداللہ کا بیٹا مکے کی زمین پہ آ گیا ہے.